मरहबा मरहबा मरहबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन। गुज़श्ता कई दिनों से उन मनगढ़ंत रिवायतों के तज़किरे का सिलसिला जारी है जो हमारे दरमियान बल्कि अवाम व ख़वास में भी हदीस रसूल के उन्वान से मशहूर हैं, लेकिन वो या तो मनगढ़ंत हदीसें हैं या ये कि वो किसी ताबिई या किसी बुज़ुर्गान दीन में से किसी का कौल है, मलफूज़ है, वो हदीस रसूल नहीं है। आए दिन सोशल मीडिया पर भी, व्हाट्सएप और फेसबुक पर भी वो बातें हदीस के नाम से फॉरवर्ड और शेयर होती रहती हैं। उसी सिलसिले की आज ये 9वीं किस्त है। नंबर 1, कुल्लु मा शगलका अनिल्लाहि अज़्ज़ा वजल मिन अहलिन औ मालिन औ वलदिन फहुवा अलैका मशऊमुन। इसका तर्जमा यह है कि जो चीज़ भी आपको अल्लाह से गाफिल कर दे, चाहे वो तुम्हारा माल हो या तुम्हारी औलाद हो या ये कि वो कोई और चीज़ हो, तो ये तुम्हारे लिए बड़ी बदकिस्मती, नहूसत और लानत वाली चीज़ है। ये जुमला बोला जाता है और लोग इसको हदीस रसूल कहते हैं। याद रखना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र करते रहना और अल्लाह तबारक व तआला का हर वक्त इस्तेहज़ार रखना, आदमी जहाँ कहीं भी हो, खलवत में हो, जलवत में हो, मैदान में हो, किसी छोटी सी मजलिस में हो, हर वक्त अल्लाह का इस्तेहज़ार रखना और अपनी ज़ुबान को ज़िक्र खुदाबंदी से तर रखना, ये बहुत बड़ी खुशनसीबी की बात है। और अल्लाह के ज़िक्र से दिलों को इत्मीनान, चैन व करार और सुकून भी मिलता है और दुनिया में भी और आखिरत में भी इसके बहुत सारे असरात इंसान पर मुरतब होंगे और अजीब किस्म की रूहानियत इंसान अल्लाह के ज़िक्र से महसूस करता है। और ऐसी चीज़ों में मशगूल होना जो चीज़ें इंसान को गाफिल कर दें, ये भी बड़ी बदकिस्मती की बात है। आदमी चाहे फिर वो माल में इतना ज़्यादा मुनहमिक हो जाए, माल के हुसूल में, कि उसे यही याद ना रहे कि ये हलाल है या हराम है, चोरी का है, सूद का है, रिश्वत का है या किसी और दूसरे तरीक़े से कमाया हुआ है। दुकान में इंसान बैठा हुआ है, आने वाले ग्राहक के सामने झूठी बातें बयान कर उसको बेच रहा है, तो यहाँ माल इंसान को अल्लाह से गाफिल कर रहा है। औलाद को इंसान नाजायज़ खिला रहा है, उनको हराम कमा कर खिला रहा है, तो यहाँ औलाद भी गोया अल्लाह से गफलत का ज़रिया बन रही है। ये तमाम तर चीज़ें अपनी जगह दुरुस्त हैं, लेकिन ये बात और ये जुमला हदीस कहना दुरुस्त नहीं है कि जो चीज़ इंसान को अल्लाह से गाफिल कर दे वो तुम्हारे लिए लानत का और बदकिस्मती का या ये कि तुम्हारे लिए वो नहुसत का ज़रिया है। ये जुमला हदीस रसूल नहीं है। इमाम अबू सुलेमान दारानी का कौल है, जो एक अल्लाह वाले गुज़रे हैं, लेकिन ये हदीस रसूल नहीं है। नंबर 2, मन शय्या हाजन अर्बईन खुतवतन सुम्मा आनक़हु व वद्दअहु लम यफ्तरिक़ा हत्ता यग़फ़िरल्लाहु लहू। इस जुमले का तर्जमा यह है कि जो आदमी किसी हज पर जाने वाले आदमी को 40 कदम दूर तक छोड़ने जाता है, उससे मुआनक़ा करता है और उसको रुख़सत करता है, तो ये दोनों आदमी जुदा नहीं होते, इससे पहले ही अल्लाह तबारक व तआला उस आदमी की मग़फ़िरत कर देते हैं। इसी मनगढ़ंत मशहूर हदीस का ये नतीजा है कि हमारे यहाँ से जब लोग हज के लिए जाते हैं तो पूरा काफ़िला उनके साथ एयरपोर्ट तक जाता है, कोई आदमी थोड़ी दूर तक जाता है और उनके ज़हन दिमाग में बहुत सी मरतबा यही हदीस के नाम से मशहूर बात होती है कि हाजी को छोड़ने जाने से आदमी की मग़फ़िरत हो जाती है। याद रखना चाहिए कि जब किसी आदमी को अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हज की तौफ़ीक़ मिलती है तो ये एक बहुत बड़ा इनाम है, एज़ाज़ है और एक बहुत बड़े फ़रीज़े की अदायगी है। और उसको इस नीयत के साथ रुख़सत करना कि ये अल्लाह के घर की ज़ियारत के लिए जा रहा है, एक बहुत बड़े फ़रीज़े की अदायगी के लिए जा रहा है, तो ये भी बाइस सवाब है। लेकिन रुख़सत करने पर ये जो फ़जीलत इस जुमले में बयान की गई है, ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नहीं है। और अपने ज़हन व दिमाग में ये बात रख कर किसी हाजी को रुख़सत करने के लिए जाना, ये भी हरगिज़ दुरुस्त नहीं है। आम अमूमी सवाब की नीयत से आदमी रुख़सत करने के लिए जा सकता है, मुआनक़ा भी कर सकता है। नंबर 3, हमारे यहाँ बहुत से लोग एक रिवायत ये बयान करते हैं कि गुलाब की जो खुशबू है वह हुजूर का पसीना है, और हुजूर ने फरमाया कि जो आदमी मेरी खुशबू सूंघना चाहे तो उसे चाहिए कि वो गुलाब को सूंघ ले। उमूमी तौर पर बहुत सारे इत्र वाले भी ये रिवायत लोगों को लुभाने के लिए बोलते रहते हैं। हालांकि इब्नुल जोज़ी अलैहि रहमा ने अपनी किताब अल मौज़ूआत में लिखा है कि ये सरासर मन घड़त
بات ہے، اور انہوں نے اس پر ایک اصول بھی بیان فرمایا ہے کہ بنفشہ کے پھول کے لیے یا اسی طرح دوسرے پھولوں کے لیے اس طرح کی جو باتیں حدیث رسول کے نام سے بولی جاتی ہیں اور جن کی نسبت حضور کی طرف کر دی جاتی ہے، یہ سب کے سب من گھڑت ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ان باتوں کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ نمبر 4، ایک روایت یہ بیان کی جاتی ہے کنت نبیا و آدم بین الماء والطین، یعنی حضور نے فرمایا کہ میں تو اس وقت نبی بنایا جا چکا تھا جب تک کہ حضرت آدم ابھی پانی اور مٹی کے درمیان تھے، یعنی ابھی ان کا پتلا تیار ہی ہو رہا تھا، اس سے پہلے ہی میں نبی بنایا جا چکا تھا۔ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ بات اپنی جگہ صحیح ہے اور بالکل درست ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت آدم سے پہلے ہی نبی بنا دیا گیا تھا، لیکن یہ جو الفاظ ہیں یہ حدیث میں نہیں ہیں۔ کنت نبیا و آدم بین الماء والطین، یہ الفاظ حدیث میں نہیں ہیں۔ گویا یہ کہا جائے گا کہ لفظاً تو یہ حدیث ثابت نہیں ہے، البتہ ان الفاظ کا جو معنی ہے وہ بھی اپنی جگہ درست ہے۔ البتہ مسند احمد میں، اسی طرح مستدرک حاکم میں اور اسی طرح حلیۃ الاولیاء میں یہ روایت ان الفاظ کے ساتھ موجود ہے، کنت نبیا و آدم بین الروح والجسد، یعنی میں نبی بنایا جا چکا تھا اور آدم علیہ السلام ابھی روح اور جسد یعنی بدن کے درمیان تھے، پتلا بن چکا تھا، ابھی روح نہیں ڈالی گئی تھی۔ یہ الفاظ حدیث میں موجود ہیں، اگر کوئی بیان کرنا چاہے تو یہ الفاظ حدیث رسول کے نام سے بیان کرنے چاہیے۔ پہلا جو جملہ ہے کنت نبیا و آدم بین الماء والطین، یہ جملہ یہ الفاظ حدیث کے نہیں ہیں۔ نمبر 5، کہا جاتا ہے انما الباذنجان شفاء من کل داء، یعنی یہ جو بیگن ہے اس بیگن میں ہر مرض سے شفا ہے۔ بیگن کی اور بھی بہت ساری اس طرح کی خصوصیات اور فضائل بیان کیے جاتے ہیں کہ آدمی جس نیت سے بیگن کھاتا ہے اس کی وہ تکلیف دور ہو جاتی ہے، وہ بیماری دور ہو جاتی ہے، اور بھی باقاعدہ محدثین نے بیگن کے تعلق سے اس طرح کی جو من گھڑت روایتیں ہیں بہت سی اس طرح کی باتوں کا تذکرہ کیا ہے، اور اخیر میں آ کے کہا ہے کہ یہ سب کے سب من گھڑت باتیں ہیں، روایتیں ہیں، ان کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ نمبر 6، نوم العالم عبادت، بہت سے لوگ جب علم کی یا عالم کی فضیلت بیان کرتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ عالم کا سونا بھی عبادت ہے، اور یہ الفاظ حدیث رسول کے نام سے بولتے ہیں۔ یاد رکھنا چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کی کوئی بات ارشاد نہیں فرمائی، نوم العالم عبادت۔ البتہ اس کا جو مفہوم ہے یعنی عالم کا سونا بھی عبادت ہے، ایک دوسری ضعیف حدیث سے اس مفہوم کی تائید ہوتی ہے جس میں یہ بات ہے کہ ایک جاہل کے مقابلے میں عالم کا سونا یہ افضل ہے، اس کا یہ مفہوم اور خلاصہ ہے۔ البتہ یہ الفاظ حدیث رسول سے ثابت نہیں ہے، نوم العالم عبادت، یعنی عالم کا سونا عبادت ہے، یہ الفاظ حدیث کے نہیں ہیں۔ نمبر 7، اذان کے بعد کی دعا پڑھی جاتی ہے اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسیلة والفضیلة وابعثه مقاما محمودا الذی وعدته، یہ اذان کے بعد کی دعا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، لیکن بہت سے لوگ اس اذان کی دعا میں یہ لفظ بڑھا دیتے ہیں اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسیلة والفضیلة والدرجة الرفیعة، والدرجة الرفیعہ کا لفظ بھی اس دعا میں بڑھا دیتے ہیں۔ یہ اضافہ اور یہ بڑھوتری حدیث میں موجود نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اذان کے بعد کی جو دعا منقول ہے وہ پہلی دعا ہے جو ذکر کی گئی ہے۔ خلاصے کے طور پر ہمیں کوئی بھی بات شیئر کرنے سے پہلے، فارورڈ کرنے سے پہلے تحقیق کر لینی چاہیے کہ کیا وہ حدیث بھی ہے یا نہیں ہے، کسی عالم دین سے، کسی مفتی سے تحقیق کر لینی چاہیے، اس کے بعد ہی اسے آگے شیئر کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔